जिसके अंदर हरारत की कमी है ज़ाफ़रान पूरी करेगी। अकर करहा जिसके अंदर करंट की कमी है, जो बंदा कहता है कि मैं सुस्त हो रहा हूं, मैं ढीला हो रहा हूं, अकर करहा में अल्लाह पाक ने एक खुसूसियत रखी, ये पूरी करेगा इंशाल्लाह। जिसे लगता है कि जिसके जज्बात बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं, चिड़चिड़ापन आ गया है, किसी की बात बर्दाश्त नहीं कर पाता, खुद बात कर नहीं पाता है, अगर आपका बच्चा ऐसा है तो बच्चे को खिलाएं, अगर वालिदैन बूढ़े हैं, कमजोर हैं तो वालिदैन को ये माजून खिलाएं। अगर यानी कि आपके वालिदैन को जोड़ों में दर्द है, कमर में दर्द है, टांगों में दर्द रहता है, बाजुओं में दर्द रहता है, हाथ पैर काम नहीं करते, मसला समझ नहीं आता कि मसला क्या है, रिपोर्ट्स क्लियर हैं, सब कुछ ठीक है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं दर्द है, कहीं ना कहीं मसला है, आप इस माजून को इस्तेमाल करवाएं और फिर नताइज देखें। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें और मुझे दुआओं में याद रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और रहमान मतलब में एक मरतबा फिर आपका खुश आमदेद। आज जनाब जो हम चीज़ बनाने जा रहे हैं इसका नाम है माजून कुव्वते फ़ायदेमंद। इसके नाम से आप जान गए होंगे कि ये माजून किस लिए बनने जा रही है। ये बनने जा रही है जनाब कुव्वत और ताकत के लिए। आमतौर पे आपने सुना होगा कि सर्दियों के मौसम में खाया पिया जिस्म पर असर करता है, जिस्म को लगता है, तो उसी पेश नज़र इस माजून को तैयार किया जाने लगा है। और इसका नुस्खा भी आप हजरात के सामने, अगर आप व्हाट्सएप पे हैं तो व्हाट्सएप में तो मौजूद है ग्रुप्स में, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में देखें, इसका नुस्खा भी पूरा लिखा भी हुआ है और यहाँ बनाने लगे हैं। और अगर आप फेसबुक या किसी और सोशल मीडिया पर देख रहे हैं तो आप ये जो नंबर आपको नज़र आ रहे हैं 0317 44 74 570 अर्रहमान मतलब का ये नंबर है, आप इस पर रब्ता करके मज़ीद इसके बारे में सूरत हाल पूछ सकते हैं। इसके जनाब फ़वाइद बेशुमार हैं, बहुत ज़्यादा हैं। ऐसा बंदा जो कहता है कि थकावट हो जाती है, काम नहीं किया जाता, मैं खाता पीता हूँ लेकिन जिस्म पे असर नहीं करता, ताकत बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, जिस्म नढाल है, माएँ बहनें हैं वो कहती हैं घर के काम नहीं होते, थोड़ा बहुत काम करें तो थक जाती हैं। इसी तरह कई बेचारे इस तरह के लोग हैं जो कहते हैं लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे ऑनलाइन वर्क करते हैं, काम करते हैं, कमर थक जाती है, जोड़ दर्द करते हैं, हड्डियां दर्द करती हैं, या इस तरह के जितने भी मामलात हैं वो उन सब के लिए ये बेहतरीन माजून अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो एक नुस्खा है और ये तैयार होने वाली है। इसमें क्या होगा कि तमाम किस्म की ताकतें इंसान के जिस्म में दोबारा बहाल हो जाती हैं। इंसान जो है ना वो अपने आप को एक रीन्यू फील करता है, दोबारा जो है ना वो चुस्त और तवाना और तंदुरुस्त फील करता है। ऐसे बुजुर्ग, ऐसे बूढ़े अफराद, ऐसे वालिदैन जो बेचारे कहते हैं कि हड्डियां दर्द करती हैं, जोड़ दर्द करते हैं, दर्दों का शिकवा करते रहते हैं, परेशानियों का शिकवा करते रहते हैं, उनके लिए तो ये बेहतरीन चीज़ होने वाली है। आमतौर पे नौजवान भी इस तरह के देखने में आते हैं, उनके केसेस हमारे सामने आते हैं, जो बेचारे हैं तो जवान लेकिन क्या है कि जिस्म में कुव्वत ख़त्म हो चुकी है, हरारत जो है ना वो जिस्म से निकल चुकी है, ख़त्म हो चुकी है। उनके लिए ये एक बेहतरीन चीज़ बनने लगी है और बिल्कुल सस्ती है, नॉर्मल है, मामूली है, लेकिन जो चीज़ें इसमें डालने लगा हूँ, ये 3 चीज़ें बड़ी मशहूर सी हैं। मैं जो इसमें इस्तेमाल करूँगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये सबसे पहली चीज़ लौंग है, उसके बाद दारचीनी है, उसके बाद हमारे पास आ जाती है जनाब जायफल। ये जायफल के चंद दाने हैं। ये 3 चीज़ें तो वो थी जो बिल्कुल मशहूर हैं, हर घर में पाई जाती हैं, हर घर में इस्तेमाल होती हैं, मसालों में इस्तेमाल होती हैं। उसके बाद जनाब हमारे पास चौथी चीज़ आती है अकर करहा। अकर करहा ऐसी चीज़ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें इतनी ज़्यादा ताकत रखी है कि आप इस तरह करें कि आप अकर करहा की एक ज़रा सी 1 इंच का भी चौथा हिस्सा ये लकड़ी आप ले लें और इसे अपनी ज़ुबान पर रखकर या अपने दांतों के नीचे रखकर चबाएं या ज़ुबान पर रखकर इसे चूसें, तो ठीक आधे मिनट के अंदर अंदर आपके पूरे मुंह में इस तरह होगा जिस तरह करंट भरा हुआ है, आपकी ज़ुबान पे जायका महसूस होगा। ये अल्लाह पाक ने इतनी आला चीज़ बनाई है, ये यूं समझ लें कि करंट से, ताकत से भरी हुई चीज़ है। उसके बाद जनाब हमारे पास आती है कबाब चीनी। ये देखने में तो काली मिर्च की तरह है लेकिन ये कबाब चीनी है। उसके बाद जनाब हमारे पास आती है हमारी बेहतरीन सी ज़ाफ़रान। इसकी बेहतरीन खुशबू, इसके फ़वाइद कौन नहीं जानता, हर बंदा इसके फ़वाइद से आगाह है, वाकिफ़ है। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ ये ज़ाफ़रान जो सारी है ये इस नुस्खे में शामिल होगी। उसके बाद जनाब हम आते हैं कुश्ता शिंगरफ पे। ये शिंगरफ का कुश्ता है। एक बात मैंने पिछली वीडियोस में, ज़ाफ़रानी की वीडियो में बताई थी, जब मैं इस तरह की कोई नुस्खा जात तैयार करता हूँ तो मैं कुश्ता जात जो है वो कंपनीज़ के यूज़ करता हूँ, कंपनीज़ के इस्तेमाल करता हूँ। अशरफ लेबॉरेटरीज़ का ये कुश्ता है, अच्छा तैयार करते हैं जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कुश्ता शिंगरफ है जी। उसके बाद जनाब दूसरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जनाब दूसरी डिबिया इसकी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कुश्ता शिंगरफ की 2 डिबियाँ हमने कुश्ता शिंगरफ की डाल दी हैं। उसके बाद जनाब हम आगे आते हैं। ये हमारे पास कुश्ता फौलाद मौजूद है। आप फौलाद का सिरप आमतौर पे आपने सुना है
کہ جی فولاد سیرپ دے دیں، فولاد کا شربت دے دیں، تو اس میں یہ فولاد ڈلتا ہے. یہ جو آپ کے پاس خالص حالت میں فولاد پڑا ہوا ہے، یہ بالکل معمولی سا اتنا سا پورے سیرپ کی جو بوتل ہوتی ہے اس میں یہ صرف اتنا سا ہوتا ہے، معمولی سا تھوڑا سا ہوتا ہے، اور اس سے پورے سیرپ کی بوتل بن جاتی ہے. ہم اس میں ڈائریکٹ وہ کشتہ فولاد شامل کرنے لگے ہیں جو کہ فولاد کے سیرپ میں تھوڑا سا موجود ہوتا ہے، کرشی کمپنی کا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک بوتل میں نے پہلے انڈیل دی تھی، اس کے بعد خیال آیا کہ کیوں نہ آپ کو دکھاؤں کہ یہ کس طرح سیل پیک ہوتا ہے. یہ کشتہ شنگرف اس طرح سیل پیک نہیں ہوتا. یہ جو کشتہ فولاد ہے یہ سیل میں جو ہے نا وہ یہ سیل بند ہوتا ہے، سیل پیک ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن. بسم اللہ الرحمن. کہ اس سے اگر میں شربت فولاد تیار کروں تو میں بہت زیادہ شربت فولاد تیار کر سکتا ہوں، اور اس کی وہ اوریجنل کوانٹٹی ہوگی، لیکن یہ معجون ذرا سی بنے گی اور اس میں یہ سارا شامل ہوگا. اگر کوئی مریض زیادہ اسے مسئلہ ہے تو 1 چائے کا چمچ یعنی کہ 1 ٹی سپون بھی دے سکتے ہیں، ورنہ عام طور پہ عمومی اس کی خوراک نوجوانوں کے لیے بھی بالخصوص یہ آدھا چائے کا چمچ ہے. اور معجون قوت فائدہ مند، اس کا نام یہ بڑا سوچ سمجھ کے رکھا. یہ اللہ پاک نے اس میں فوائد ہی بہت زیادہ رکھے ہیں. یہ فولاد آپ کے سامنے آئرن کی جسے کمی ہے، جس کے اندر حرارت کی کمی ہے، زعفران پوری کرے گی. اکر کرہا جس کے اندر کرنٹ کی کمی ہے، جو بندہ کہتا ہے کہ میں سست ہو رہا ہوں، میں ڈھیلا ہو رہا ہوں، اکر کرہا میں اللہ پاک نے ایک خصوصیت رکھی، یہ پوری کرے گا انشاءاللہ. جسے لگتا ہے کہ جس کے جذبات بالکل ٹھنڈے ہو چکے ہیں، چڑچڑا پن آ گیا ہے، کسی کی بات برداشت نہیں کر پاتا، خود بات کر نہیں پاتا، غصہ کرتا ہے، ہر وقت مزاج چڑچڑا ہے، اگر آپ کا بچہ ایسا ہے تو بچے کو کھلائیں، اگر والدین بوڑھے ہیں کمزور ہیں تو والدین کو یہ معجون کھلائیں. اگر یعنی کہ آپ کے والدین کو جوڑوں میں درد ہے، کمر میں درد ہے، ٹانگوں میں درد رہتا ہے، بازوؤں میں درد رہتا ہے، ہاتھ پیر کام نہیں کرتے، مسئلہ سمجھ نہیں آتا کہ مسئلہ کیا ہے، رپورٹس کلیئر ہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں درد ہے، کہیں نہ کہیں مسئلہ ہے، آپ اس معجون کو استعمال کروائیں اور پھر نتائج دیکھیں، اللہ پاک کا شکر ادا کریں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اس کے بعد جناب ہمارے یہ شہد ہے، اور یاد رکھیں کہ شہد استعمال کرتے ہوئے اس بات کو اپنے ضرور مد نظر رکھنا ہے کہ چھوٹی مکھی کا شہد اس میں استعمال کریں. یہ 2 کلو شہد پڑا، یہ سارا اس معجون میں شامل ہوگا. اس کے بعد جناب ہمارے پاس آ جاتا ہے چاندی کا ورق، ورق کے نقرہ. یہ ہم انشاءاللہ معجون کی ہر ڈبیا کے اوپر ایک ورق لگا دیں گے. ویسے نسخے میں یہ شامل نہیں ہے، لیکن اس کے بھی چونکہ اپنی جگہ فوائد موجود ہیں تو ہم انشاءاللہ العزیز اسے بھی اس طرح استعمال کریں گے. لیں جی، اب ہم تمام چیزیں ایک ایک کر کے کھرل میں ڈالتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوسرے نمبر پہ ہمارے پاس ہے جناب دارچینی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیسرے نمبر پہ جناب ہمارے پاس لونگ ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چوتھے نمبر پہ جناب ہمارے پاس جیفل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پانچویں نمبر پر کہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھرل ماشاءاللہ بھر گیا ہے، ماشاءاللہ. اسے پیسیں گے. چھٹے نمبر پہ جناب ہمارے پاس زعفران ہے. کشتہ شنگرف 7ویں نمبر پر ہے. کشتہ فولاد 8ویں نمبر پر ہے. یہ تینوں چیزیں بعد میں شامل کریں گے جب ہم اسے پیس لیں گے، رگڑ لیں گے، باریک کر لیں گے، صفوف اور پاؤڈر بنا لیں گے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد جناب 24 گھنٹے کی محنت ہے، یا 24 گھنٹے بعد یوں سمجھ لیں کہ ہم دوائی دوبارہ بنانے لگے ہیں. تو وہ ساری چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے کل اس کھرل میں ڈالی تھیں، انہیں پیسا تھا، انہیں باریک کیا تھا، جناب آج الحمدللہ صفوف ہمارے پاس ان تمام چیزوں کا تیار ہے. اس میں وہ ساری چیزیں ہیں جو آپ ابھی تھوڑی دیر پہلے ویڈیو میں اسی ٹیبل پہ پڑی ہوئی دیکھ رہے تھے. ابھی اس کی انشاءاللہ معجون بنائیں گے. اس کا پروسیس یہ ہے کہ ہم نے یہ پلاسٹک کا ایک باؤل لیا ہے اور اس کے اندر لکڑی کا چمچ ہے. سٹیل، سلور، لوہا، ان چیزوں کو ہم استعمال نہیں کر رہے. یہ سرامک ہے. یہ جو پلیٹس پڑی ہوئی ہیں یہ سرامک ہے. یہ سرامک ہے، پتھر ہے. یہ جناب پلاسٹک ہے، یہ لکڑی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اس سارے صفوف کو
اس باؤل میں ٹرانسفر کر دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب جناب باری آتی ہے ان کشتہ جات کی اور زعفران کی. اسے طریقہ کار میں آپ کو دکھا رہا ہوں. ویسے یہ معجون بنانے کا طریقہ دکھاتا کوئی نہیں ہے، میں آپ کو دکھا رہا ہوں، دیکھیں اور انجوائے کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ زعفران ہم اس میں ڈال دیں گے. اب اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے، یہ ہمارے پاس عرق گلاب ہے، گلاب کا عرق ہے، ٹھیک ہے. اس میں سے ہم تھوڑا سا عرق اس کے اندر ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اتنا کافی ہے. پانی اس لیے نہیں ڈال سکتے کہ پانی سے معجون خراب ہو جاتی ہے. عرق اس لیے ڈالتے ہیں کہ عرق سے معجون خراب نہیں ہوتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں ہم ابھی اسی طرح زعفران کو باریک کریں گے، اسے اس حالت میں، اس شیپ میں لائیں گے کہ یہ معجون میں شامل ہونے کے قابل بنے. ماشاءاللہ کیا بہترین، پیاری اور خوبصورت قسم کی خوشبو آ رہی ہے. ذرا سا اور اس میں عرق گلاب شامل کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذرا سا اور اس میں عرق گلاب شامل کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ گلاب اور زعفران دونوں چیزوں کی مکس خوشبو، اتنی خوبصورت اور اتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے ماشاءاللہ کہ آپ جب یہ معجون استعمال کریں گے تو اس میں سے آپ کو یہ ذرا ذرا سی خوشبو جب آئے گی، دل و دماغ، روح، سب چیزوں کو معطر کر دے گی. اس معجون سے انشاءاللہ العزیز دردیں، تھکاوٹیں، ایسی بیماریاں جن کا پتہ ہی نہیں چلتا، رپورٹس میں آتی ہی نہیں ہیں، ایسی کمزوریاں کہ جو سست بناتی ہیں، یہ تمام چیزیں انشاءاللہ العزیز یہ ختم ہو جائیں گی. اتنی بہترین اور اعلیٰ قسم کی معجون تیار ہو رہی ہے الحمدللہ. لیں جی زعفران تیار ہے کہ یہ اس میں ڈالی جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم یہ زعفران اس میں ڈالنے کے بجائے اس صفوف کو تھوڑا سا زعفران میں ڈالیں گے تاکہ کھرل کی بالکل صفائی ہو جائے اور ہر چیز اس صفوف کے اندر شامل ہو جائے. لیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم یہ سارا زعفران والا جو صفوف ہے، یہ امیزہ ہے، یہ اب ہم اس باؤل میں ڈال دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کسی بھی چیز کو ضائع کرنا شرعاً بھی جائز نہیں ہے، شریعت میں اس کی ممانعت ہے. لہٰذا پھر صفائی ایمان کا حصہ بھی ہے، نصف ایمان بھی ہے، تو لہٰذا ساری چیزیں اسی چیز میں جو ہے نا وہ توقعات پوری ہوتی ہیں کہ وہ صفائی اچھی طرح ہو جائے. لے جی ماشاءاللہ یہ ہمارے پاس زعفران کا اور باقی تمام چیزوں کا مکسچر آ گیا. اب ہم اس میں کشتہ جات ڈالیں گے. سب سے پہلے کشتہ فولاد ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم کشتہ شنگرف اس کے اندر شامل کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ کتنا خوبصورت اس کا رنگ بھی بن کے آ رہا ہے اور انشاءاللہ العزیز اسی طرح یہ خون بھی پیدا کرے گا. ظاہر ہے فولاد کا کام ہے خون پیدا کرنا، معجون بنائی جاتی ہیں. لیں جی اب ہمارے پاس شہد ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں اب شہد ڈالا جائے گا. ماشاءاللہ لیں جی اب ہماری معجون جو ہے نا وہ تیار ہونے جا رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ले जनाब माशाल्लाह बड़ी बेहतरीन सी बड़ी प्यारी सी माजून बन के हमारे सामने तैयार होके आ गई है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको सेहत भी अता फरमाए, शिफा भी अता फरमाए, आपको इज़्ज़तों वाली, ईमान वाली, सलामती वाली लंबी सारी ज़िंदगी खुशियों भरी अता फरमाए। दुआओं में याद रखिएगा। माजून क़ुव्वत फ़ायदेमंद अल्हम्दुलिल्लाह तैयार है। जिस किसी ने मंगवानी है डिस्क्रिप्शन में इसके फ़वाइद भी लिखे हैं। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं, अगर आप व्हाट्सएप पे देख रहे हैं तो आपको इसका मैंने पूरी पोस्ट लिख के बता दी थी। और अगर आप किसी और सोशल मीडिया पे हैं तो अर्रहमान मतब का ये नंबर है 0317 44 74 570। अर्रहमान मतब पाकिस्तान का मशहूर व मारूफ ऑनलाइन दुआखाना। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। रहीम। अब ये आपको आपके सामने ज़रा डालते हैं डिबिया में, इसका जो प्रोसेस है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानअल्लाह। ले जी, इसके बाद हम लगाएंगे इस पर चांदी का वर्क नुकरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह। ले जी, हमने इसके ऊपर वर्क नुकरा यानी चांदी का वर्क लगा दिया। अब इसके बाद हम सैंपल के तौर पर, न जाने मरीज़ों तक पहुँचते पहुँचते ज़ाफ़रान ऊपर रहे भी ना रहे, लेकिन ये एक मैं अपने शौक़ से ऊपर ज़रा ज़रा ज़ाफ़रान रखता हूँ, एक चांदी का वर्क लगा देता हूँ। हालांकि ये दोनों चीज़ें इस तरह बाद में नुस्खे में शामिल नहीं हैं, लेकिन यूँ समझ लें कि हर चीज़ अच्छी अगर अच्छे फ़वाइद की हामिल है तो वो अच्छी दिखाई भी देना ज़रूरी है। लें जी माशाल्लाह, ये पैक हो गई। एक पाव माजून है। हमने ढकने का वज़न जो है ना वो और बोतल का वज़न ये पहले माइनस कर लिया हुआ था, तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह ये वज़न जो इसका पूरा एक पाव माजून का वज़न है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माजून क़ुव्वत फ़ायदेमंद आधा चम्मच सुबह शाम। हम सील लगा देते हैं। इस सील का मकसद ये है कि जब आपके पास दवाई पहुँचे तो आपको मुकम्मल एतमाद हो कि ये हमारे मतलब से आपके पास दवाई जा रही है और पैकिंग के बाद रास्ते में किसी ने इसके साथ छेड़छाड़ नहीं